बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिन मोहतरम, हस्बे मामूल इटली उर्दू अपडेट पेज पर मैं आपका खादिम मोहम्मद अब्दुल रहमान जमाती प्रोग्राम अनवारे रमजान के साथ अपने दीगर मेहमानों के साथ इस वक्त आप स्क्रीन पे जियारत कर रहे हैं। हमारे आज के मेहमान कारी कुरान, बहुत ही एहतराम के काबिल मेरे मोहतरम जनाब अल्लामा हाफिज मोहम्मद कासिम शहजाद रांझा साहब, आप भी उनकी भी स्क्रीन पे जियारत कर रहे हैं। और उनके साथ हमारे मुल्क पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर की बड़ी एक खूबसूरत पहचान, मेरी मुराद हमारे अजीम सना खान, मेरे भाई, मेरे बड़े ही शफीक दोस्त, अल्लाह ताला इन्हें सलामत रखे, मोहम्मद एहतशाम नूर अत्तारी भाई, आप उनकी भी स्क्रीन पे जियारत कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको भी सलामत रखे। जनाब किबला हाफिज साहब और एहतशाम भाई, आपकी तबीयत ठीक है, खैरियत से है? अल्लाह का शुक्र है जनाब, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। जी माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, अल्लाह ताला इन मोहब्बतों को सलामत रखे। बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, आज आपने वक्त अनायत किया हमारे इस यूरोप के सबसे बड़े पेज पर अनवारे रमजान प्रोग्राम में मैं और आप हाजिर हैं। दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इस आज की हाजिरी को माह मुबारक, माह रमजान मुबारक की इन पुरनूर सातों के सदके से अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। सामिन मोहतरम, हस्बे मामूल प्रोग्राम का आगाज अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयात बय्यिनात की तिलावत से करते हैं। तो तिलावत कलाम मजीद बुरहान रशीद के लिए मैं नहायत ही अदब से गुजारिश करूंगा हमारे आज के मेहमान हाफिज कासिम शहजाद रांझा साहब से कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सनाखानी से पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयत बय्यिनात से प्रोग्राम का आगाज फरमाएं। जनाब हाफिज कासिम शहजाद रांझा साहब। जी जज़ाकल्लाह जमात साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभानअल्लाह इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। सुभानअल्लाह। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर। सुभानअल्लाह माशाअल्लाह। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। सुभानअल्लाह माशाअल्लाह। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। सलामुन हिया हत्ता मत्लइल फज्र। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत अंदाज में अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयत बय्यिनात की तिलावत से हमारे आज के इस प्रोग्राम का आगाज फरमा रहे थे हमारे बहुत ही काबिल एहतराम जनाब हाफिज कासिम शहजाद रांझा साहब। जनाब किबला साहब, बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, आपने वक़्त अनायत किया। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। इंशाअल्लाह ताला जल्द ही प्रोग्राम में मुलाकात होगी। तिलावत भी तर्जमा भी समाप्त फरमा लीजिए। जी तर्जमा समाप्त फरमाइए, क्योंकि मुझे हुक्म हुआ था तो
साहब जी की तरफ बिल्कुल, से। जी बिल्कुल। जो मैंने आयत मुक़द्दसा सूरतुल क़द्र कुरान मजीद का 30वां सिपारा उसकी सूरतुल क़द्र की तिलावत की है, इसका तर्जमा समाअत फरमाइए, क्योंकि ये रमजानुल मुबारक का आखिरी अशरा जारी है और यही अशरा है जिसके अंदर ताक रातें हैं और ताक रातों में से एक रात लैलतुल क़द्र की रात है। इसी हवाले से मैंने कुरान मजीद की सूरतुल क़द्र की तिलावत की है। आप सारे दोस्त हबाब इस कुरान मजीद की तिलावत जो की है इसका तर्जमा समाअत फरमाइए। सूरत क़द्र के अंदर खालिक़ कायनात ने फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, बेशक हमने इसे शब कदर में उतारा। किसको? कुरान मजीद को। क्योंकि ये माह मुबारक है, रमजानुल मुबारक का महीना है। इस महीने के अंदर खालिक़ कायनात ने शब कदर में कुरान मजीद को उतारा और आगे फरमाया वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और तुमने क्या जाना कि शब कदर क्या है? तुमने क्या जाना कि शब कदर क्या है? आगे फरमाया लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर, शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। ये रात लैलतुल क़द्र की जो रात है ये 1000 महीनों से बेहतर है। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, इसमें फरिश्ते और जिब्राइल अमी उतरते हैं अपने रब के हुक्म से। सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र, सलामती है सुबह चमकने तक, यानी कि हर काम के लिए फरिश्ते उतरते हैं इस रात के अंदर। तो ज़रा तज़ीबकार ये सूरतुल क़द्र है और यही वो लैलतुल क़द्र की रातों में से एक जो है शब कदर की रात है। तो इस रात की बहुत ज्यादा फजीलत है जिसके खालिक़ कायनात ने फरमाया तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, इसमें फरिश्ते और जिब्राइल अमी उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए। और ये वो रात है जिसका फरमाया है लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर। हज़रत तज़ीबकार ये रात शब कदर 1000 महीनों से अफजल है, 1000 महीनों से अफजल है। तो अल्लाह की बारगाह में दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला इस माह मुबारक के जो आखिरी आयाम है इन रातों के अंदर जो शब कदर एक रात, एक खास लैलतुल क़द्र की रात है, अल्लाह ताला हमें जो इस रात नसीब फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। माशाअल्लाह। सामिन मोहतरम, प्रोग्राम का आगाज अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयत बय्यनात से हुआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन क़िबला हमारे बड़े ही प्यारे ये साथी हाफिज कासिम शहजाद रांझा साहब, अल्लाह ताला इनकी मोहब्बतों को सलामत रखे। बहुत बहुत मेहरबानी, शुक्रिया आपने वक़्त इनायत किया, बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम। आमीन। सामने मोहतरम माशाअल्लाह इस वक्त स्क्रीन पे जलवा फरमा है हमारे इस प्रोग्राम के रूह रवां अल्लामा मोहम्मद याकूब नक्शबंदी और हमारे आज के मेहमान सना खान, बड़े अजीम सना खान, आजाद कश्मीर से इनका ताल्लुक है। एहतशाम नूर अत्तारी भाई, एहतशाम नूर भाई, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत क्या आपकी तबीयत ठीक है, खैरियत से है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह, बहुत बहुत मेहरबानी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और हम आपको इस वक्त यूरोप के सबसे बड़े पेज पर आपको इटली उर्दू अपडेट पेज पर खुशामदीद कहते हैं। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। आपने वक़्त इनायत किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। सामने मोहतरम, आप जितने भी अब इस वक्त प्रोग्राम को देख रहे हैं, हमारे राशिद भट्टी साहब सलाम पेश कर रहे हैं। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। हमारे राजा जमीर साहब हैं न्यूयॉर्क अमेरिका से, वो भी सबको सलाम पेश कर रहे हैं। जी जनाब राजा साहब, बहुत मेहरबानी। वालेकुम सलाम। हमारे सामने मोहतरम इस वक्त स्क्रीन पे आप साथ जलवा फरमा है, आप जियारत कर रहे हैं। हमारे आज के जो मेहमान मुकर्रर हैं, मेरी मुराद बड़े ही काबिल एहतराम, बड़े ही काबिल एहतराम, बड़ी इल्मी शख्सियत, मेरे मोहतरम जनाब डॉक्टर मिर्जा बहिश्त बेग साहिब। जनाब अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शायद नेटवर्क। जी माशाल्लाह डॉक्टर साहब, की बोला आप ठीक है, खैरियत से हैं? आप खैरियत से हैं? तबीयत आपकी ठीक है? कट रही है मेरा ख्याल है, नेटवर्क थोड़ा सा मसला। आप ना लीव होके आप चले, थोड़ी देर देख लेते हैं, अगर ज्यादा कटिंग हुई तो लीव होके दोबारा आ जाइएगा, इंशाल्लाह ताला देख लेते हैं, ठीक है। माशाल्लाह सामिन मोहतरम, हमारे आज के जो मेहमान आलम दीन है, मेरी मुराद डॉक्टर
मिर्जा बहिश्त बेग साहब इंशाअल्लाह ताला वो भी इंशाअल्लाह ताला अभी हमारे सामने होंगे, और अभी सामने भी है, अगर नेटवर्क की प्रॉब्लम हुई तो इंशाअल्लाह दोबारा आ जाएंगे, ठीक है। और आज का हमारा जो मौजू है वो भी बड़ा ही खूबसूरत है कि इत्तेहाद उम्मत क्यों कर मुमकिन हो। सामने मुहतरम हमारे भाई यासीन बेग साहब और जितने भी अहबाब हैं, मैं तमाम से यही गुजारिश करूंगा, सलाम और दुआएं पेश कर रहे हैं। मजहर अली खान साहब हैं, सुभान अल्लाह, बहुत मेहरबानी, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। राजा इफ्तिखार खान साहब हैं, बहुत मेहरबानी जनाब, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला आप तमाम अहबाब की मोहब्बतों को सलामत रखे, और तमाम अहबाब से गुजारिश यही है कि आप अहबाब जो है जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके प्रोग्राम को आगे शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा अहबाब जो हैं ये हमारे इस प्रोग्राम की बरकत से फैज़याब हो सके। माशाल्लाह हमारे बड़े ही काबिल एहतराम, बड़े अजीम सना खान मोहम्मद नवाज चिश्ती साहब सबको सलाम पेश कर रहे हैं। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब किबला चिश्ती साहब, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे, आप वक़्त अनायत फरमाते हैं, मोहब्बतों से नवाजते हैं, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। सामने हमारे इमरान हुसैन भाई हैं, ये भी बड़े प्यारे हमारे साथी हैं, अल्लाह ताला इनकी मोहब्बतों को सलामत रखे, सलाम पेश करते हैं। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत हमारी दुआएं हैं आपके लिए, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। और इसके साथ साथ सामने मोहतरम हमारे आज का ये जो प्रोग्राम है का आगाज अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयत बैयिनात की तिलावत से हो चुका। अब मैं नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहायत ही अदब से गुजारिश करूंगा, हमारे आज के मेहमान सना खान मेरे मोहतरम जनाब एहतशाम नूर अत्तारी भाई मीरपुर से आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदिया नाशरी पेश फरमाता। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जीने की तरफ देख न मरने की तरफ देख, जब चोट लगे दिल पे मदीने की तरफ देख। सुभान अल्लाह। रसूल में आह कहाँ बेअसर गए, तड़पे जो हम यहाँ तो मदीने खबर गई। सुभान अल्लाह। क्या बात मदीने के दुनिया आती है, खैरात मदीने के। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। किबला आला हजरत अजीमुल मर्तबत परवाना शम्अ रिसालत इमाम अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह का बहुत प्यारा कलाम, बहुत प्यारा कलाम, और मेरा पसंदीदा कलाम वो पेश करूंगा नबी पाक की बारगाह में एक नई तर्ज में। सुभान अल्लाह। लम याती नज़ीरो कफी नज़रिन, लम याती नज़ीरो कफी नज़रिन, मिसले तो न शुद पैदा जाना, जग राज को ताज तोरे सर, जग राज को ताज तोरे सर, है कुछ गोश्त है दोस्तरा जाना, लम याती नज़ीरो कफी नज़रिन, अल बहरू अला वल मौजूदा, अल बहरू अला वल मौजूदा, मैं बेकसो तूफान होशरो, अल बहरू अला वल, अल बहरू अला वल मौजूदा, मैं बेकसो तूफान होशरो, मैं बेकसो तूफान हो
खुशरुबा मंझधार में हो बेकती है हवा, मंझधार में हो बेकती है हवा, मोरी नैया पार लगा जाना, जग राज को ताज तोरे सर, जग राज को ताज तोरे सर, है तुझको शहे दो सरा जाना, नम याति नज़ीरों का फी नज़र, आना फिया तशिवा सहाकातम, आना शिवा सहाकातम, ए गैसुए पाके अब्रे करम, ए गैसुए पाके अब्रे करम, बर तन्हारे रिम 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 जिम, बर तन्हारे रिम जिम रिम जिम, तो बूंद इधर भी गिरा जाना, लम याती नज़ीरों का फी नज़र, या काफिलाती ज़ीदी अजलक, राह में बार हसरते तृष्णा लबक, या काफिलाती ज़ीदी अजलक, राह में बार हसरते तृष्णा लबक, राह में बार हसरते तृष्णा लबक, मोरा जियारा लरजे धरक धरक, मोरा जियारा लरजे धरक धरक, तैबा से अभी ना सोना जाना, लम याती नज़ीरों का फी नज़र, अर्रूह फीदा का फाजिद हाराक, अर्रूह फीदा का फाजिद हाराक, यक शोला दीगर बरज़न इश्क़, यक शोला दीगर बरज़न इश्क़, मोरा तन दन सब भोंक दिया, मोरा तन मन दन सब भोंक दिया, मोरा तन मन दन सब भोंक दिया, ये जान भी प्यारे जला जाना, लम याती नज़ीरों का फी नज़रे। और मक्ते में आला फरमाते हैं कि बस खामाए खामे दावाए रादा, बस खामाए खामे दावाए रादा, ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा, ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा, एर शाद आहे बा नाते कथा, एर शाद आहे बा नाते कथा, नाचारी तरह पे पड़ा जाना, जग राज को ताज तोरे तरस, नम याती नज़ीरों का फी नज़र, मिसले तो ना शुद्ध पैदा जाना, जग राज को ताज तोरे तरस, है तुझको चाहे दो सरा जाना, नम याती नज़ीरों का फी नज़र। और ताज वाले गोला शिव क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं कि इस सूरत नू मैं जाना का, इस सूरत नू मैं जाना का, जाना का के जान जहाना का, जाना का के जाने जहाना का, सच आखा ते रब दी मैं शाना का, सच आखा ते रब दी मैं शाना का, जिस शान तू शाना सब बणिया, आज नैना लाया क्यों जड़िया, आज नैना लाया क्यों जड़िया, आज नैना लाया
क्यों जड़िया चंद बदर शानिए मथे चमकदी लाट नूरानिए मुख चंद बदर शानिए मथे चमकदी लाट नूरानिए मथे चमकदी लाट नूरानिए काली दुल्फते अख मस्तानी काली दुल्फते अख मस्तानी माह मोर आखिन मदबरिया लम याती नजीरों का नदर मिसले तो ना शुद्ध पैदा जाना जगराज को ताज तोरे सरसो है तुझको शहेदो तरा जाना है तुझको शहेदो तरा जाना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह सामने मोहतरम माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत। अल्लाह ताला इत्तेशाम भाई आपको लंबी जिंदगी अता फरमाए, सेहत और तंदुरुस्ती वाली। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें वक्त दिया। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे इंशाअल्लाह बशर्ते जिंदगी। दुआ फरमाए अल्लाह ताला हमें जल्द आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोजा अनवर में वहां खड़े होकर आका की बारगाह में दुरूद व सलाम पढ़ने की अल्लाह रब्बुल आलमीन तौफीक अता फरमाए। बहुत मेहरबानी। ये भी है जी आपकी मेरे अपना तकरीबन 8-10 साल हो गए हमारी मुलाकात हुए। इसी तरह मुलाकात हमारी कहाँ कराई? मदीना शरीफ में। वो भी बिल्कुल इसी तरह बिल्कुल मदीना शरीफ में मुलाकात हुई इंशाअल्लाह। आपको बरकत फरमाए, बड़ी मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, बहुत दुआओं का शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामने मोहतरम जनाब, इस वक्त हमारे आज के मेहमान मोहतरम जनाब डॉक्टर मिर्जा बहिश्त बेग साहब इस वक्त स्क्रीन पे जलवा फरमा है। जनाब किबला डॉक्टर साहब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब डॉक्टर साहब आप ठीक है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अल्लाह ताला आपकी उम्र में बरकत अता फरमाए। बहुत बहुत तमाम अहबाब को आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपने वक्त दिया, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। सामने मोहतरम हमारे यासीन बेग साहब हैं, बहुत ज्यादा दुआओं से नवाज रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। और इनके साथ साथ जितने भी अहबाब वक्तन फवक्तन हमें मैसेज आ रहे हैं दुआओं के, सलाम के, तमामी अहबाब की दुआओं का भी शुक्रिया। और यही पैगाम है कि प्रोग्राम को ज्यादा से ज्यादा आगे शेयर करें। आज का हमारा जो मौजू है वो भी बड़ा अहम है। मैं ज्यादा देर अब हायल नहीं रहना चाहता। किबला हमारे आज प्रोग्राम के रूह रवां अल्लामा मोहम्मद याकूब नक्शबंदी साहिब और हमारे आज के मेहमान आलम दीन जनाब डॉक्टर मिर्जा बहिश्त बेग साहब, इनकी गुफ्तगू जो है उसका आगाज होता है। मुझ नाचीज अब्दुर रहमान जमाती को इजाजत दीजिए। इंशाअल्लाह ताला सहरी के वक्त में फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर मिर्जा बहिश्त बेग साहब, आप खैरियत से हैं? डॉक्टर साहब किबला आप खैरियत से हैं? गालिबन पाकिस्तान में आजकल नेटवर्क का बहुत मसला है। हमें शदीद मुश्किलात का सामना है कि हम उलमा किराम को दावत देना चाहते हैं पाकिस्तान से, लेकिन बहुत सारे अहबाब को सिर्फ इसीलिए दावत नहीं दे पा रहे कि नेटवर्क का मसला जो है वो दरपेश आ रहा है। तो बहरहाल अल्लाह करेगा, इंशाल्लाह उम्मीद है कि अलामा साहब तशरीफ ले आएंगे। तो अलामा साहब के आने तक मैं और जमाती साहब इंशाल्लाह आपके साथ हैं। जी तो बेशक, हमने तो मैदान नहीं ना छोड़ना। तो इंशाल्लाह जी बेशक, इंशाल्लाह देखते हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है कि मसला हल हो जाएगा। असल में लॉकडाउन की वजह से इंटरनेट का पाकिस्तान में इस्तेमाल बहुत ज्यादा बढ़ गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान में नेटवर्क जो है वो काम नहीं कर रहा। डॉक्टर मिर्जा बहिश्त बेग साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।
वालेकुम अस्सलाम। अगर आपको आवाज आ रही है तो वालेकुम हम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आवाज जी जी डॉक्टर मुझे साहब, आवाज आ रही है, आवाज आपकी। डॉक्टर साहब ये हैंड फ्री के बगैर आप वो बोलेंगे तो वो आवाज ज्यादा क्लियर आएगी। हमारा जो मुशाहदा हो चुका है प्रोग्रामों में, ये मैं अगर आप ये ब्लूटूथ के बगैर आप इस्तेमाल करेंगे डायरेक्ट मोबाइल से तो वो आवाज ठीक रहेगी। वो गालबन उन्होंने ना वो ब्लूटूथ वाली जी, हैंड अब फ्री आवाज लगाई आ रही हुई है है। आपको? जी अब जी ठीक जी। है, अब ठीक है। जी किबला डॉक्टर साहब, इस तरह करते हैं कि हम आपके रास्ते में रुकावट नहीं बनते, बिला तखीर आपकी खिदमत में ये गुजारिश करते हैं कि अगर आप हमें सही सुन पा रहे हैं तो अपने मलफूजात आलिया से हमें मुस्तफीद फरमाएं, जो उन्वान इत्तेहाद उम्मत क्यों कर मुमकिन हो, इस सिलसिला में कुछ तमहीदी गुफ्तगू आप फरमाइए। तो फिर इसी दौरानिए में दौरान गुफ्तगू जो सवालात होंगे जो हमारे जहनों में आएंगे या सामीन में से कोई सवाल आ जाएगा तो इंशाल्लाह आपसे वो सवाल कर लिए जाएंगे। हम आपके और ज्यादा दरमियान खायल नहीं रहते, इसलिए कि नेटवर्क का मसला भी पेश आ रहा है। तो अगर आप अपनी गुफ्तगू कंटिन्यू करें तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि हालात काबू में हो जाएं इंशाल्लाह। अरे मेरी आवाज आ रही है आपको? मुझे आपकी जी जी आ रही है। आवाज नहीं आ अभी रही। जी आ रही है, आपकी आवाज आ रही है। आप अपनी गुफ्तगू शुरू कीजिए। जी जी ठीक है, फरमाइए। जी आप तमहीदी गुफ्तगू शुरू कीजिए, फिर इंशाल्लाह कुछ जरूरत दरपेश हुई सवालात की तो इंशाल्लाह फिर आगे चल के सवालात कर लेंगे। गालबन वो हैंड फ्री लगी हुई है, हमारा ये मुशाहदा हुआ है क्योंकि क्यों जी लामा साहब, हैंड फ्री से आवाज जो है ना उस हैंड फ्री के बगैर आवाज ज्यादा और क्लियर आती है। वो शायद मेरी आवाज उन्होंने उन तक गई नहीं है बगैर हैंड फ्री वाली। जी मैंने हैंड फ्री उतार दिया हुआ है। जी ठीक है जी, अब आपकी आवाज बिल्कुल ठीक है, सर्विस भी ठीक है। लामा साहब ने आपकी खिदमत में समझ ले माइक पेश कर दिया है कि हमारे आज के इस प्रोग्राम के हवाले से हमारा जो मौजू है इत्तेहाद उम्मत क्यों कर मुमकिन हो, इस हवाले से तमहीदी गुफ्तगू जो है आप इरशाद फरमाएं। जो जो उस हवाले से कोई सवाल आ गए या कोई सवाल हमारे जहन में आ गए तो किबला लामा साहब फरमाएंगे। आप तमहीदी गुफ्तगू का आगाज फरमाएं। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। तमाम सामीन मुहतरम, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा जो मौजू है वो बहुत ही अहम है, और जो ये मौजू है ये दौरे रिसालत से लेकर आज तक अहम ही रहा है, लेकिन शायद इसकी अहमियत आज के दौर में जितनी ज़्यादा है इससे पहले शायद ना रही हो, क्योंकि पहले इतने ज़्यादा इख्तलाफात, इतनी ज़्यादा उम्मत की कमज़ोरी नहीं रही जितनी कि आज देखने को मिल रही है। आज पूरी उम्मत मुसलिमा मगलूबियत और गुलामाना हैसियत में दुनिया के सामने है, और कोई भी इस्लामी मुल्क जो है वो दुनिया में अपनी वो कदर व कीमत नहीं रखता जो अरूज अल्लाह ताला ने कुरून उला में हमें अता फरमाया था। तो ये जो हमारी बाहमी तनाज़ात हैं, हमारे जो लड़ाई झगड़े हैं, फसादात हैं, इनकी वजह से ये हमारे अंदर कमज़ोरी पैदा हो गई है। और इसकी ये दलील है कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, व आतिउल्लाह व रसूलहू वला तनाज़ाऊ, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और आपस में झगड़े मत करना। फतफशलू व तज़हब रिहुकुम वस्बिरू, तो अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम कमज़ोरी दिखाओगे और तुम्हारी जो कुव्वत है वो कमज़ोर पड़ जाएगी। यानी अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया है कि अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करनी है और आपस में लड़ाई झगड़े नहीं करने, और लड़ाई झगड़े अगर किए जाएंगे तो उसका अल्लाह ताला ने जो है नतीजा बयान फरमाया है कि होगा ये, अगर तुमने लड़ाई झगड़े उम्मत करेगी, आपस में फसादात करेगी, एक दूसरे के ऊपर तामतशनी करेगी, और ये जो हमारा आज रवैया बन चुका है, अगर ऐसा किया जाएगा तो हम जो है वो कमज़ोर पड़ जाएंगे।
اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ آج امت مسلمہ جو ہے وہ ایک کمزور قوم کی حیثیت سے دنیا میں ہے، اگرچہ ہم دوسری بڑی قوم ہے پوری دنیا میں، لیکن ہماری کمزوری پوری دنیا کے سامنے ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کے آگے فرمایا کہ تمہاری قوت جو تھی، یعنی ہماری قوت اسلام تھی، ہمارا روب تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی روب تو دشمن پر سینکڑوں میل دور تک جایا کرتا تھا، لیکن اس کے بعد بھی دور خلفائے راشدین میں مسلمانوں کے ایک خط کے ذریعے بھی اتنا خوف طاری ہو جاتا تھا عالم کفار پر کہ وہ اپنے محلات میں کانپنا شروع ہو جاتے تھے۔ لیکن آج نوبت یہاں تک آئی ہے کہ کسی بھی ملک کا، کوئی ایک امیر ملک کا، کفار کے ملک کا، ویسٹرن کنٹریز کا کوئی ایک چھوٹا سا بھی نمائندہ آ کے ہمارے کسی ملک کے پرائم منسٹر کو، پریزیڈنٹ کو آ کے وہ ایک بات سنا جاتا ہے اور سنا کے نکل جاتا ہے۔ ہمارے پاکستان میں کیا ہوتا ہے، ہمارے یہاں پہ کئی دفعہ لوگ ان کے مرڈر ہوئے ہیں اور ان کا کچھ نہیں بنا، اور وہ ویسٹرن کنٹریز کے لوگ تھے۔ تو یعنی کہ ہم ایک کمزور طبقہ کی حیثیت سے ہم سامنے ہیں۔ اس کے پیچھے ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس مادی وسائل کم ہے جی، ہمارے پاس سائنسی ٹیکنالوجی کم ہے۔ ہم وہ چیز کیوں نہیں دیکھتے، ہم اس چیز کی طرف کیوں نہیں جاتے کہ ہمارا جو مینوفیکچر بائے ہیں ہم جس نے ہمیں تخلیق کیا، جو ہمارا خالق ہے، ہمیں وہ کیا کہتا ہے۔ ہر چیز کا جو خالق ہوتا ہے نا جی، تخلیق کرنے والا جو ہوتا ہے، وہ اس کے بتاتا ہے اس کے فنکشنز کیا ہوں گے، اور اگر چیز کو اس کے مطابق چلایا جائے تو وہ بہتر رزلٹ دیتی ہے، اور اگر اس کے علاوہ اپنی من مانی کی جائے تو اس کے نقصانات ہوتے ہیں، چیز جو ہے وہ جلدی ختم ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں تخلیق کیا ہے، اور اللہ رب العزت نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ اگر یہ مسلمان آپس میں لڑائی جھگڑا کریں گے اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے چھوڑ کے لڑائی جھگڑے کی طرف جائیں گے تو یہ کمزور پڑ جائیں گے اور ان کی قوت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اور اس کو ختم کرنے کے لیے، یعنی کمزوری کو ختم کرنے کے لیے اور اس جو قوت کے بحالی کے لیے اللہ رب العزت نے فرمایا وَاصْبِرُوا، اس آیت میں، اور صبر کرو، ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ رب العزت صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یہ سورہ انفال ہے اور آیت نمبر 46 ہے۔ تو یہ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں واضح فرما دیا ہے۔ مختصر یہ خلاصہ کلام یہ کہ اللہ رب العزت نے اس آیت میں بالکل واضح کر دیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی ہمیشہ اطاعت کرنی ہے اور آپس کا جھگڑا بالکل نہیں کرنا۔ جو امت سے گزری ہے کہ وہ جو آپس میں لڑائی جھگڑے کرنے لگ جاتی تھی تو کمزوری کہ اس کو ایک ایک کر کے قوت اتحاد کی شکل میں سامنے آ سکتا ہے اگر ہم علامہ صاحب آپ کی آواز صحیح نہیں آ رہی، آواز میں کوئی مسئلہ ہے؟ ہماری ایک پہچان ہوگی، ہماری ایک طاقت ہوگی، اور وہ جو اللہ رب العزت نے ہمیں طاقت بخشی ہے وہ بھی ہمیں نصیب البینات، کہ اے لوگوں ان لوگوں کی طرف نہ ہو جانا کہ جنہوں نے ٹکڑے کر لیا اپنے علامہ دین صاحب کو، اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں، کتابوں کو، اور علامہ صاحب اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو اس طرح کیجئے، اس میں اختلاف کرنے لگے، حالانکہ وہ یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ ہم جو ہیں، میرا خیال ہے شاید ڈاکٹر آواز صاحب اب پھر نہیں آ رہی۔ جی اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو اپنی ویڈیو بند کر دیجئے، شاید ہم آڈیو سن سکیں۔ سوری، میں نے یہ عرض کیا کہ آپ کی آواز مسلسل کٹ رہی ہے، شاید ویڈیو بند کرنے سے ہم آپ کی آڈیو جو ہے وہ سن سکیں۔ میں وہ اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے
نیٹ ورک کے پرابلم کی وجہ سے ہم کنٹینیو نہیں کر پا رہے، تو دیکھتے ہیں ایک دو ٹرائی کر لیتے ہیں. اگر آپ قبلہ ڈاکٹر صاحب کی گفتگو ہم سن سکیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو میری بھی طبیعت آج کو مناسب نہیں، میں بھی اجازت لینا چاہوں گا. دیکھ لیتے ہیں، ایک بار ٹرائی کر لیتے ہیں. آج کا موضوع تو بڑا اہم تھا، لیکن بدقسمتی سے اس موضوع کو شاید بیان کرنے میں ہم وہ تسلی بخشا آج گفتگو نہ کر پائیں، کیونکہ حالات جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. آج کے جو میرے ذہن میں قبلہ ڈاکٹر صاحب کے لیے سوالات تھے، ان سوالات میں یہ تھا کہ ہم اپنے فقہی اختلافات کو کس طرح سے کنٹرول کر سکتے ہیں. اسی طرح سے میرے ذہن میں یہ بھی سوال تھا کہ جو گفتگو میں مسائل ہوتے ہیں، اختلافات ہوتے ہیں، ان کو کس طرح سے حل کیا جا سکتا ہے. تو اس ساری گفتگو کو قبلہ ڈاکٹر صاحب اگر دیکھتے ہیں، اگر ان کا نیٹ ساتھ دیتا ہے تو انشاءاللہ ان کو اپنی گفتگو کا حصہ بنائیں گے. جی قبلہ آواز سن پا رہے ہیں آپ؟ جی آواز آ رہی ہے مجھے. اگر آپ آواز آ رہی ہے تو پھر اپنی ویڈیو کو بے شک بند رہنے دیں، ہمیں اپنے کلمات سے ویسے نواز دیں تھوڑے سے. جی فرمائیے گا. جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ کچھ سوالات میرے ذہن میں چل رہے تھے، تو شاید اس طرح کے ماحول میں تسلی بخش گفتگو نہیں ہو سکتی جب نیٹ کا مسلسل مسئلہ ہو، کیونکہ سوال کرنا ہوتا ہے، اس کا جواب لینا ہوتا ہے. ایک اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو یہ ارشاد فرمائیے کہ فقہی مسائل میں اختلافات کا حل کس طرح ممکن ہو سکتا ہے کہ جو اہل علم کے درمیان فقہ کے مسائل میں اختلافات ہیں، ان کے بارے میں ہم کون سا طریقہ اختیار کریں کہ ان مسائل کو ہم حل کر پائیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد وعلی آلہ وصحبہ. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آواز آ رہی ہے. اچھا محترم، یہ جو فقہی اختلافات ہیں ان کی نوعیت کو سمجھنے کی ضرورت. اس کے لیے میں نا آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. یہاں اس مثال سے فقہی اختلافات اور اس کے نتیجے میں ہمارے یہاں جو ماحول بنا ہوا ہے اور ہمیں کس طرف جانا چاہیے اس کی ساری آپ. اس دن میرا جب میں پی ایچ ڈی کے ایڈمیشن کے لیے جی سی یونیورسٹی لاہور گیا تو وہاں پہ انہوں نے سوال کیا تھا. میرا ویسے عنوان جو تھا ریسرچ کا وہ علم الکلام تھا اور میرا فیلڈ علم الکلام، لیکن جب میں وہاں پہ انٹرویو کے لیے گیا تو انہوں نے مجھے پوچھا کہ آپ امت کے اتحاد کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں یا اس کے لیے آپ نے کچھ کام کیا ہے، تو آپ بتائیں کہ اس امت کو کیسے متحد کر سکتے ہیں جبکہ ایک فقیہ کہتا ہے کہ اگر کوئی چور چوری کرتا ہے تو اس کا ہاتھ کلائی سے کاٹ دو، دوسرا کہتا ہے کہ اس کا ہاتھ کوہنی سے کاٹ دو، اور تیسرا کہتا ہے کہ اس کا ہاتھ جو ہے وہ سے کاٹ دو. ان تینوں میں آپ کیسے تطبیق کر سکتے ہیں؟ میں نے کہا سر محترم آپ کا سوال مجھے سمجھ آ گیا کہ کیا میں آپ سے ایک بات پوچھ سکتا ہوں؟ تو سر نے فرمایا کہ آپ پوچھ. میں نے عرض کیا کہ سر آپ کیا بتا سکتے ہیں کہ کلائی، کوہنی یا کندھے سے کاٹنے والے ان تینوں میں سے کون سا کی ایسا ہے کہ جو اپنے بیان کردہ مقام سے ہاتھ اس لیے کٹوانا چاہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اللہ اس کے علاوہ کسی اور مقام سے فرمایا تھا تو وہ شخص حضور کی معاذ اللہ مخالفت میں دوسری جگہ سے کٹوا رہا ہے؟ کیا کوئی ایسا ہے؟ تو وہ انہوں نے کہنے لگے نہیں الیاذ باللہ، ایسا تو کوئی بھی نہیں ہو سکتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں معاذ اللہ کوئی شخص جو ہے نا وہ دوسری جگہ پہ کٹوائے. تو میں نے کہا سر اگر سارے ہی محبت میں لگے ہوئے ہیں، ہر ایک شخص چاہ رہا ہے نا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ان کا جو درست بتایا ہوا طریقہ ہے اس کو اپنا سکوں اور لوگوں تک بیان کر سکوں، تو اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں لگے ہوئے ہیں تو آپ ان کو ان کی محبت میں غلط تو نہیں کہہ سکتے. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا جو ہے وہ ذرا دور سے ہو کے آتا ہے یا وہ تھوڑا سا سائڈ پہ ہٹ گیا، لیکن مرکز اور ان کی منزل تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے. تو اصل دین جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت ہے.
تو جب وہ محبت رسول میں چل رہے ہیں اور اس کی وجہ سے ہی جو کچھ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، تو ایک کو اسلام سے فارغ تو نہیں کیا جا سکتا۔ جب وہ مرکز دین اور محور دین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دین کا سب سے بڑا جو تقاضا ہے یعنی محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے گرد بھی تو گھوم رہا ہے، اس پروانے کو ہم کیسے غلط، ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ اس کی اپروچ خیال میں درست سمت نہیں جا رہی، لیکن ہم اس کی محبت پر انگلی نہیں اٹھا سکتے۔ تو یہ امت کو سمجھ ضرورت ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع خالصتاً آپ کی اتباع کی غرض سے آپ کی محبت میں ڈوب کر اگر کوئی شخص فقہی اختلافات کرتا ہے تو اس کو اسلام میں اس کی بڑی گنجائش ہے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے دور میں ثابت ہے کہ صحابہ کرام نے اختلاف کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ گھر ہوئی ہے تو حضور نے فرمایا کہ کوئی شخص جو ہے وہ یہاں پہ نماز نہ پڑھے، نماز جا کے یہودیوں کے قلعے میں ہوگی۔ صحابہ کرام روانہ ہو گئے، لیکن جب روانہ ہوئے تو رستے میں مغرب کا سورج جو ہے وہ مغرب کے لیے غروب ہونے لگا ہے اور عصر کا وقت ختم ہونے لگا ہے۔ چند ایک صحابہ نے کہا کہ چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے کا کہ یہاں پہ نماز نہیں پڑھنی، نکل چلو، مقصود یہ تھا کہ ہم یہاں پہ نماز میں مشغول ہوں گے، اپنی زرہ وغیرہ سامان اتاریں گے، پھر دوبارہ پہنیں گے، وقت کافی لگ جائے گا، تو وقت کے بچانے کی غرض سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر حکم ارشاد فرمایا تھا۔ اب چونکہ ہم نکل آئے ہیں، گھروں میں نہیں گئے، اور گھر میں رہ کے ہم نے جو وقت ضائع کرنا تھا بیوی بچوں کے ساتھ وہ ختم ہو گیا ہے، اور نماز جو ہے مقررہ وقت میں فرض ہے، تو لہٰذا ہم یہاں پہ ادا کر لیں گے، اس کا وقت ضائع نہ ہو۔ دیگر بات صحابہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی تو یہ ملا تھا کہ مفہوم میں بتا رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقررہ وقت ملا تھا، اور آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی فرما رہے ہیں کہ تم نے ادھر جا کے پڑھنی ہے تو ہم ان کی بات مانیں گے اور ہم ادھر ہی جا کے پڑھیں گے۔ یعنی انہوں نے وقت کو چھوڑ دیا اور رات کے ٹائم میں جا کے انہوں نے عصر کی نماز ادا کی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک دونوں باتیں پہنچی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی یعنی دور رسالت میں اس طرح کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اتباع رسول کی غرض سے جب اختلاف سامنے آیا تو خود صاحب شریعت نے تحسین فرمائی ہے، اور اس کے بعد صحابہ کرام میں اختلاف یہ چلتا رہا ہے، اور پھر ائمہ کرام اچھا رانا صاحب، یہاں پہ ایک سوال چھوٹا سا پیدا ہوا، کیا ہمارے فقہا نے بھی کوئی ایسی مثال قائم کی کہ اپنے اختلافات کے باوجود کسی ایک پیج پر یا ایک دوسرے کو قبول کیا؟ آپ مجھے سن سکے یا نہیں؟ گزرے ہیں ان کی تو بڑی ایک روش رہی ہے کہ وہ جب بھی اپنا مسئلہ بیان فرماتے تھے تو وہ یہ نہیں کہا کرتے تھے کہ میں نے جو کہہ دیا یہ حتمی ہے، اس کے علاوہ کچھ ممکن ہی نہیں ہے، اس کے علاوہ دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی، بلکہ فقہا یہ کہا کرتے تھے الصواب، اپنی بات کی ہے، دلائل دیے، انبار لگا دیے دلائل کے، تو ساتھ یہ کہہ دیا الصواب مع الخطا، بات میری ٹھیک ہے لیکن اس میں غلطی کا احتمال ممکن ہے۔ اور جب دوسرے فقی کی بات آتی تھی اس کے دلائل اس کے بقیے ادھیڑ کے بعض اوقات رکھ دیتے تھے اور دلائل کے انبار لگا دیتے تھے اس کے خلاف، لیکن جب بات آخر میں پہنچتی تھی تو پھر فرماتے تھے الخطا، یعنی اس بندے کا جو بیانیہ ہے اس کے متعلق فرماتے تھے الخطا مع احتمال الصواب، میرے خیال میں ہے تو وہ غلط لیکن اس میں درستگی کی گنجائش باقی ہے۔ تو ہمیں وہ گنجائش رکھنے کی ضرورت ہے حضرت، وہ جو فقہا کا ہمارا جو طریقہ کار ہے نا جی، اس کو اپنانے کی ضرورت ہے کہ یہ اتنی گھٹن پیدا نہ کریں کہ کسی فقہی مسئلے کی بنیاد پر کسی کو اسلام سے فارغ کر دیا جائے، بلکہ آپ کے پاس دلائل ہیں، آپ کے پاس عقل و شعور ہے، آپ کے پاس قرآن و سنت سے پہنچے ہوئے دلائل ہیں، اجماع امت ہے، تو اس کو فالو کریں۔ اور جو آپ نے سوال کیا امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، یہ ہمیں قول ملتا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کا فقہ حنفی سے اختلاف تھا اور آپ کے بکثرت دو تین اقوال بھی ملا کرتے ہیں، پہلا قول، دوسرا قول، تیسرا قول آپ کے متابعین نے اپنی کتابوں میں ذکر کیے ہیں، لیکن جب وہ امام اعظم ابو حنیفہ آپ وصال فرما چکے تھے تو ان کے مزار کے پاس جاتے ہیں تو وہ صاحب مزار کی حیا کی وجہ سے اپنے طریقے کو چھوڑ دیا، حالانکہ وہ مجتہد کے مقام تھے اور مجتہد علی الاطلاق کے مقام پر تھے، تو سب سے اعلیٰ اس بات کا جو درجہ ہوتا ہے، لیکن وہ دوسرے فقی کا حیا اس قدر کر رہے ہیں کہ اس کے جب احاطے میں جاتے ہیں تو وہ اس کے طریقے کو اپناتے ہیں حیا کو سامنے رکھتے ہوئے۔ تو ہمیں یہ
بزرگوں کا جو طریقہ ہے گنجائش رکھنے والا اور ایک دوسرے کی حیا کرنے والا، اس کو اپنانا ہوگا تاکہ امت کے اندر یہ جو گھٹن ہے اور فسادات ہیں مجھے تو علامہ صاحب مجھے تو یہ بھی ذہن میں آ رہا ہے کہ چار فقہا چاروں کے چاروں اہل سنت و جماعت کہلاتے ہیں، اس سے بڑی دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ فقہائے کرام اتحاد امت کے لیے باوجود فقہی مسائل کے اختلاف کے کبھی بھی انہوں نے اپنے آپ کو اہل سنت سے باہر نکال کے کسی اور گروہ، کسی اور جماعت، کسی اور فرقہ میں لے کر نہیں گئے. کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ فقہائے کرام نے یہ جو فقہی مسائل ہیں اور یہ جو آپ مسلک کی بات کر رہے ہیں یہ پھر اعتقادی مسائل میں آ جاتا ہے. تو اعتقادی حوالے سے ہمارے پاس فقہا کے اندر دو ائمہ رہے ہیں، ایک امام ابو منصور الماتوریدی اور دوسرے امام ابو الحسن الاشعری. تو یہ دو ائمہ کرام ہیں، ان کی اپروچ کا طریقہ کار تھوڑا سا ڈیفرنٹ رہا، لیکن ان کے نتائج اکثریت جو ہیں وہ ملتے جلتے رہے. یعنی کہ ہاں جو عقل ہے اس کو ترجیح دی گئی اور باقاعدہ ایک اس کو سورس مانا گیا اسلامی عقائد کو تسلیم کرنے کا، جبکہ جو امام ابو الحسن اشعری تھے ان کے ہاں محدثین کے طرف ان کا جھکاؤ تھا اور وہ عقل کو اتنی فوقیت نہیں دیتے تھے، لیکن ان کے نتائج بہرحال ایک ہی آتے رہے ہیں. اور یہ جو ائمہ کرام کے ماننے والے ہیں، یہ امام ابو منصور ماتوریدی اگرچہ بعد میں ہوئے امام ابو الحسن اشعری، لیکن ان کے جو فالوورز ہیں ائمہ اربعہ کے تو وہ بعد میں ان دو میں تقسیم ہوئے. یعنی اہل السنہ جو ہے اس کے دو طبقے ہوئے کلامی حوالے سے، ایک ماتوریدیہ اور ایک اشاعرہ، اور یہ دونوں کلامی معاملات میں بھی ہلکا پھلکا اختلاف ہوتا رہا، لیکن کسی نے ایک دوسرے کو اہل السنہ سے خارج نہیں کیا. یعنی جہاں پہ فقہ اختلافات میں انہوں نے خارج نہیں کیا، وہاں پہ کلامی اختلافات بھی ان دونوں میں ہوئے اور ان کے فالوورز میں، لیکن دونوں نے ایک دوسرے کو خارج نہیں کیا. تو یہی چیز ہے اس امر کی کہ ہم کلامی مسائل میں بھی، اعتقادی مسائل میں بھی اور اسی طرح فقہی فروعی مسائل میں بھی گنجائش پیدا کریں، برداشت پیدا کریں. صحیح. جی اچھا علامہ صاحب یہ بتائیے کہ دور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم یا خلفائے راشدین کے ادوار میں بھی کیا امت کو جوڑنے کی، کوئی اتحاد امت کے لیے کوئی کوششیں کرنے کی کوئی مثال ایسی ملتی ہے کہ جس سے ہم سمجھ سکیں کہ یہ کوششیں کب سے جاری ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس جو تھی وہ تو مرجع خلائق تھی. تو جب بھی کوئی مسئلہ تھا تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہو سکتے تھے، تو اس مسئلے کا حل مل سکتا تھا. اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن میں فرمایا اگر تمہارے اندر کوئی اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوہ الی اللہ والرسول. ٹھیک ہے جی، اگر تم میں کچھ اختلاف ہو جاتا ہے پھر بھی تو تمہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹنا ہے. تو صحابہ کرام کے پاس تو یہ فصیح کہ وہ ڈائریکٹ بارگاہ رسالت میں حاضر ہو سکتے تھے اور عرض اور معروضات اپنی جو ہیں وہ پیش کر سکتے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حل بتا دیتے تو مسئلہ ختم ہو جاتا. اس کے علاوہ بعض ناخلف قسم کے لوگ تھے جو دور رسالت میں بظاہر انہوں نے کلمہ پڑھا تھا لیکن قرآن ان کے بارے میں کہ انہوں نے ایمان قبول دل سے نہیں کیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت، شفقت اور سیاسی بصیرت دیکھیں کہ آپ نے انہیں بھی تکلیف نہیں دی. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے باہر تشریف فرما تھے، تو جب آپ واپس تشریف لا رہے تھے تو عبداللہ بن ابی یہ رئیس المنافقین ہے، مشہور منافق ہے، تو اس کا یہ مسئلہ یہ ہوا کہ اس نے انصار اور مہاجرین میں بعض بنیادوں پر لڑائی جھگڑا اور فساد کی آگ جو ہے جلا دی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ بات پہنچی تو آپ نے وہ نسلی بنیادوں پر جو دعویٰ کیا جا رہا تھا اس کو زمانہ جاہلیت کا دعویٰ قرار دیا اور اس سے روکنے کو کہا. تو جب یہ بات عبداللہ بن ابی تک پہنچی تو قرآن میں ذکر ہے تو اس نے کہا تھا واللہ لئن رجعنا الی المدینہ لیخرجن اعز، کہ اگر ہم مدینہ پہنچتے ہیں تو وہاں کے جو یہ بڑے بڑے معزز لوگ بنے ہوئے ہیں نا، ہم ان کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ذلیل کر کے، رسوا کر کے، یا پنجابی میں کہہ سکتے ہیں بے عزت کر کے اردو میں نکالیں گے. اس طرح کے اس نے الفاظ کہنے کی کوشش کی اور کہے بھی.
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جب یہ ایسے الفاظ کہے گئے تو اسی وقت تلوار فاروقی باہر آ گئی، اور سیدنا فاروق اعظم نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ مجھے اگر اجازت عطا فرمائیں تو میں اس بدبخت کا سر ابھی زمین پہ گرا دوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس وقت الفاظ کہے تھے وہ امت کے لیے قابل عمل ہیں، وہ گولڈن الفاظ تھے، سنہرے الفاظ تھے، قابل عمل اور قابل اتباع قیامت تک کے لیے مسلمانوں کے لیے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو، کہیں لوگ یہ نہ کہنے لگ جائیں کہ محمد تو اپنے ہی ساتھیوں کو قتل کرنے لگ گیا۔ اب دیکھیں ایک وہ بندہ کافر ہے اور کنفرم کافر ہے، قرآن نازل ہو چکا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے، لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ لوگوں کو تو نہیں پتا، کفار کو تو نہیں پتا، جو دور دراز ہیں اس کی حرکتوں سے واقف نہیں ہے، وہ تو نہیں جانتے، تو اس لیے لوگوں کو یہ نہ لگنے لگ جائے کہ مسلمان آپس میں لڑنے لگ گئے ہیں۔ صحیح۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کنفرم سرٹیفائیڈ کافر کہہ سکتے ہیں آپ اس کو، نان بلیور، کہ وہ منافق تھا، تو اس کو بھی چھوڑ دیا۔ تو آج ہمارے یہاں پہ ہمیں وہ اس طرح کی جو کنفرمیشن ہے وہ تو نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے باوجود ہم نہیں چھوڑنا چاہتے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل ہے وہ ہمارے لیے قابل اتباع ہے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال جی ارشاد فرمائیے، جاری رکھیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے فوراً بعد ہم جس ذات کو اتحاد امت کا پہلا دائی کہہ سکتے ہیں نا، وہ سیدنا صدیق اکبر کی ذات ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جیسے ہی وصال ہوا تو صحابہ کرام کا اختلاف ہو گیا، ظاہر ہے جو اس وقت امت تھی وہ سارے صحابہ تھے تقریباً، تو ان میں اختلاف ہو گیا، اور صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، دیکھیں نا میں نے پہلے بات کی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اگر ایک بات کی جاتی ہے تو ہمیں اس کو اہمیت دینا ہوگی، ہمیں اس کی بنیاد پر لوگوں کو جو ہے نا وہ اسلام سے فارغ کرنا، پر تان و تشریح کرنا، یہ درست نہیں ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صحابہ کرام کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اختلاف ہو گیا۔ وہ کیسے جی؟ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افإن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم ومن ينقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا وسيجزي اللہ الشاکرین۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول ہے، تو ان سے پہلے بھی رسول ہوئے ہیں، اور اگر یہ وصال فرما جاتے ہیں یا شہید ہو جاتے ہیں تو کیا تم اپنی ایڑیوں پر پھر جاؤ گے؟ اس کے متعلق پہلے ہی بات ہو چکی ہے کہ ایسا معاملہ کچھ ہونے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے رسول کے وصال کے فوراً بعد جب صحابہ میں اختلاف ہوا تو سیدنا صدیق اکبر وہ ذات تھے کہ جب تمام صحابہ میں اختلاف ہو رہا ہے، کوئی بیٹھا ہوا ہے، کوئی اس صدمے سے بات کر نہیں پا رہا، کوئی صدمے سے اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ دائیں بائیں ہو کیا رہا ہے، سیدنا فاروق اعظم جیسے ذی عقل انسان نے، اور ذی عقل اور جس نے بعد میں دنیا کو سب سے بڑا قانون عطا کیا، ایسے صحابی جو ہیں وہ اس وقت تلوار نکال کے کھڑے ہو گئے کہ جس نے نام لیا نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصال فرما کے میں سر تن سے جدا کر کے رکھ دوں گا، اللہ، تو ایک بار اس وقت کھڑے ہوئے اور انہوں نے یہ آیت کریمہ پڑھی، سورہ آل عمران کی 144 نمبر آیت ہے۔ تو جب یہ آپ نے آیت پڑھی تو اسی وقت سیدنا صدیق فاروق اعظم اور دیگر صحابہ جو مختلف کیفیات سے گزر رہے تھے، غیر یقینی کیفیات تھی بعض صحابہ پر، تو وہ سارے صحابہ یقینی کیفیت میں آ گئے، اور سب کا اس بات پر اتفاق ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واقعتاً وصال ہو چکا ہے۔ تو تمام صحابہ کو ایک پر جمع کرنے والا پہلا شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ سیدنا صدیق اکبر ہے، اور آپ نے صرف اس مسئلے میں نہیں جمع کیا، اس کے بعد بھی ہوا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار اقدس ختم نبوت پر بھی ایک پیج پر جمع کرنے والے جی سیدنا صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزار کے متعلق بھی سیدنا صدیق اکبر نے ہی امت کو ایک پیج پہ جمع کیا تھا کہ کیسے کون سی جگہ ہونی چاہیے، کون سا مقام ہونا چاہیے۔ صحابہ کا اختلاف ہوا تو وہاں بھی آپ کی رائے کام آئی۔ اسی طرح
फिर उम्मत का नया लीडर कौन होना चाहिए, तो इस पर भी आपकी जात बनफ्से नफ्स आई और उन्होंने उम्मत को संभाला दिया। सही। तो ये थे सैयदना सिद्दीक। आज चूंकि सैयदना अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दिन गुजरा है यहाँ हमारे वहाँ पे, तो शायद आज 23 होगी जी, आज 22। वहाँ पे भी 22 है। आप पाकिस्तान के साथ ही करते हैं? नहीं, आज आपकी 21 होगी ना, आपकी 21 है, हमारी 22 है। अच्छा, आज रात हम आपकी रात जो है 23वीं शुरू हो गई है, हमारी रात जो है अभी थोड़ी देर बाद शुरू होगी। अच्छा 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 अच्छा, ठीक हो गया, अभी रात में शुरू। अच्छा जी, तो चूंकि सैयदना सिद्दीक़ अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शेर खुदा का दिन भी बनता है, तो उस हवाले से मैं आपकी ज़ात अक़दस का फैज़ हासिल करने के लिए और आपका जिक्र करके जो है आप 3 मिनट रह गया हमारे पास। थोड़ा सा आपका भी रेफरेंस देना चाहता हूँ अगर। जी जी जी, सैयदना जी अली जी मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में उम्मत में बहुत बड़ा इख्तिलाफ पैदा हो चुका था और सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खून के मसला को लेके ये इख्तिलाफ शुरू हुआ था और आगे पता है आपको उम्मत 2 तबकों में और फिर बाद में खारजी फिरका आने के बाद 3 तबकों में तकसीम हो गई थी। तो सैयदना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मेरे ख्याल में सैयदना सिद्दीक़ अकबर के बाद वो ज़ात हैं कि जिन्होंने इत्तेहाद उम्मत के लिए बहुत बड़ा काम किया। देखिए, सैयदना मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद को हक पे समझते थे और बिलाशुबा आप हक पर थे भी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उम्मत के वसी तर मफाद के पेश नज़र कि उम्मत में इख्तलाफ पैदा ना हो, उम्मत में मजीद फसादात पैदा ना हो, तो आप जा रही है। हक खलीफा बरहक होते हुए भी सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से समझौता किया और अपने इलाके जिन पर आप कब्जा रोकते हैं था आप अपने पास तमामी अहबाब सामीन नाज़रीन की खिदमत में वो इलाके आज माजरत चाहते हैं कि हम आज आपको एक अच्छी सर्विस मुहैया नहीं कर सके। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो फिर आपको बेहतर दिन के साथ, बेहतर सर्विस के साथ इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।